पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में गुज़िश्ता 3 दिनों के दौरान ब्लडबाथ जारी रहा, मगर आज KSE 100 इंडेक्स में कार्नेज देखा गया। सिर्फ एक दिन में KSE 100 इंडेक्स में तारीखी 4,795 पॉइंट्स की मंदी देखी गई कि जिसके बाद 1,06,200 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ। अगर गुज़िश्ता 3 दिनों की गिरावट को देख लिया जाए तो ये तकरीबन 10,000 पॉइंट्स बनती है। सिर्फ एक दिन में KSE 100 इंडेक्स 1,07,000, 1,08,000, 1,09,000 और 1,10,000 की 4 नफसियाती हदें बरकरार ना रख सका और कारोबारी दिन के दौरान 472 कंपनियों के 1 अरब 16 करोड़ शेयर्स का लेन हुआ। 66 शेयर्स की कीमतों में इजाफा, जबकि 371 कंपनियों के हिस्से की कीमतों में कमी देखी गई। मार्केट की मंदी के हवाले से 2 मौक़िफ़ सामने आ रहे हैं। पहला तो ये कि गुज़िश्ता रोज की तरह आज भी सरमायाकारों ने कारोबार पर मुनाफे को तरजीह दी, जबकि दूसरा मौक़िफ़ यह है कि ये सब कुछ हुकूमत की जानिब से गुज़िश्ता रोज मुतारिफ करवाए जाने वाले टैक्स कवानीन तरमीमी बिल 2024 में सख्त इक़दामात की वजह से हो रहा है। AKD सिक्योरिटीज के डायरेक्टर रिसर्च आवेश अशरफ का कहना है कि नॉन फाइलर्स को हदफ बनाने और म्यूचुअल फंड्स में सरमायाकारी या बैंक अकाउंट्स बरकरार रखने की इन सलाहियत को महदूद करने से मुतल्लिक कौमी असेंबली में पेश किया गया ये बिल सरमायाकारों में तशवीश और पैनिक पैदा कर रहा है। हुकूमत ने फैसला किया है कि इस बिल की मंजूरी के बाद नॉन फाइलर्स ना तो अकाउंट खोल सकेंगे और ना ही मुकर्ररा हद से ज्यादा पैसे अकाउंट से निकाल सकेंगे, और ये मालूमात FBR बैंकों के साथ भी शेयर करेगा। तरमीमी बिल में नॉन फाइलर्स के लिए एक नई इस्तिलाह यानी कि नाअहल अफराद मुतारिफ करवाई गई है। मुजवजा तरमीम में सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन ना कराने पर बैंक अकाउंट्स मुंजमद किए जाएंगे और ऐसे अफराद पर प्रॉपर्टी ट्रांसफर पर भी पाबंदी होगी, जबकि मुंजमद शुदा बैंक अकाउंट्स सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन और चीफ कमिश्नर के पास अपील मंजूर होने के 2 दिन बाद गैर मुंजमद किए जाएंगे। नाज़रीन, इसके अलावा नॉन फाइलर्स 800 सीसी से जायद हॉर्स पावर की गाड़ी भी नहीं खरीद सकेंगे। नॉन फाइलर के मखसूस हद से ज्यादा जायदाद और शेयर्स की खरीदारी पर भी पाबंदी होगी। टैक्स कवानीन तरमीमी बिल में एक तरमीम के मुताबिक FBR उन लोगों के नामों की लिस्ट भी जारी करेगा कि जिनके अकाउंट्स मुंजमद किए जाएंगे और हुकूमत के पास ये भी इख्तियार होगा कि वो नॉन फाइलर्स की प्रॉपर्टी और कारोबार सील करने की मजाज हो। तरसीलात ज़र में इजाफे, करंट अकाउंट के सरप्लस रिकॉर्ड अपनी जगह। मुजवजा टैक्स कवानीन तरमीमी बिल 2024 पर ताजरों की तरफ से रिएक्शन सामने आ रहा है और इसके दौरान साबिक निगरान वजीर निजकारी फवाद हसन फवाद ने यह इंकशाफ किया है कि निगरान हुकूमत ने PIA निजकारी का तमाम काम मुकम्मल कर लिया था, मगर मौजूदा हुकूमत ने PIA के पूरे प्रोसेस को सैबोटाज कर दिया है। पिलडेट सेमिनार से खिताब करते हुए फवाद हसन फवाद ने कहा है कि निजकारी के लिए वाज़ेह मकसद और बयानिया होना चाहिए। दुनिया में कोई एक ऐसा मुल्क बताइए कि जहां निजकारी कमेटी का सरबराह वजीर खारजा हो। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान के मौजूदा वजीर आजम बड़ी हुकूमत पर यकीन रखते हैं। हमें ऐसी हुकूमत चाहिए कि जो छोटी हुकूमत करने पर यकीन रखती हो। PIA निजकारी के दौरान 8 बड़े ग्रुपों को निकाल कर एक ऐसे ग्रुप के साथ बात की गई कि जिसका ट्रांसपोर्ट और कम्युनिकेशन में कोई तजर्बा ही नहीं था। फवाद हसन फवाद की तनकीद इस वजह से भी अहम है क्योंकि बतौर निगरान वजीर निजकारी फवाद हसन फवाद का मानना था कि PIA को किसी सूरत बंद नहीं करेंगे, बल्कि निजकारी के ज़ेर इल्तवा अमल को भी मुकम्मल किया जाएगा। PIA जरूर होगी, PIA बंद नहीं होने का, मेरी ये एश्योरेंस आपको। वी हैव ऑलरेडी वर्कड आउट अ वे हाउ टू कीप PIA फ्लाइंग। जिस दिन मैं आया था उस दिन PIA बंद होने वाली थी और मुझे पहले दिन वजीर आजम ने जो डायरेक्शन दी केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर ने, वो यही दी कि हमने किसी भी सूरत में PIA को ग्राउंड नहीं होने दें। फवाद हसन फवाद की जानिब से हुकूमत पर तनकीद एक ऐसे वक्त में की गई है कि जब 31 अक्टूबर को PIA निजकारी के लिए जब बोली खोली गई तो सिर्फ एक कंपनी की जानिब से बोली मौसूल हुई और वो भी सिर्फ 10 अरब रुपए की, कि जिसे निजकारी बोर्ड ने मुस्तरद करते हुए नई तजवीज़ पेश करते हुए मामला काबीना कमेटी और वफाकी काबीना के साथ रख दिया। फवाद हसन फवाद पहली शख्सियत नहीं कि जिन्होंने PIA निजकारी ना होने की जिम्मेदारी मौजूदा हुकूमत पर आयद की हो और इसहाक डार को हरफ तनकीद बनाया हो। इससे कबल साबिक वजीर निजकारी मोहम्मद जुबैर भी इसहाक डार साहब को PIA की निजकारी ना होने की वजह करार दे चुके हैं। 2015 के बाद एक बार फिर PIA की निजकारी में नाकामी अपने अंदर एक बहुत बड़ा सवाल है। वहीं यह भी जरूरी है कि हुकूमत उन सवालात का जवाब तलाश करे और असबाब को दूर करे कि जो PIA की नीलामी में हायल हो रहे हैं। बिलखसूस उन सवालात को जरूर एड्रेस करना चाहिए कि जो वजीर खारजा, डिप्टी वजीर आजम, मुतअद्दिद अहम तरीन कमेटियों के मेंबर इसहाक डार पर उठाते चले आ रहे हैं। आज कौमी असेंबली इजलास के दौरान भी PIA के मामले पर हुकूमत को सख्त सवालात का सामना रहा। पीपल्स पार्टी के नवीद कमर ने
پی آئی اے کی نجکاری کا معاملہ قومی اسمبلی اجلاس میں اٹھاتے ہوئے استفسار کیا کہ قومی ادارے کی دوبارہ نجکاری کی بات ہو رہی ہے، کیا ٹائم فریم رکھا ہے؟ پروسیس کو بہتر کرنے کے لیے آپ نے سوچا بھی ہے یا نہیں؟ کہ جس کے جواب میں پارلیمانی سیکرٹری آسیہ اسحاق نے ایوان کو بتایا کہ اس وقت پی آئی اے کے پاس کل 34 جہاز ہیں کہ جن میں سے 12 جہاز استعمال کے قابل ہی نہیں، جبکہ 17 جہاز قابل استعمال ہیں۔ 7,300 ملازمین کو سالانہ 35 ارب روپے کی تنخواہیں ادا کی جاتی ہیں۔ نبیل گبول نے ٹکٹس بلیک ہونے کا انکشاف کیا تو عبدالقادر پٹیل نے نجکاری کے بعد ٹکٹس کی قیمتوں میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا۔ پروسیس کو بہتر کرنے کے لیے کیا آپ نے سوچا بھی ہے یا آپ کہہ رہے ہیں بس پھر اندھا دھند ہم چلے جائیں گے؟ اب تک پرائیویٹائزیشن کے نام پر جو کچھ بھی ہوا اس سے بڑی موکری نہیں ہو سکتی۔ کراچی سے لاہور تک کے بس جتنے چلتے ہیں ان کا بھی روٹ کا شاید اتنا بڈنگ نہیں ہوا ہوگا جتنا پی آئی کا بڈنگ ہوا۔ اگر یہ کہا جائے کہ پرائیویٹائزیشن کمیشن کی اور منسٹری آف پرائیویٹائزیشن کا فیلئر ہے سر، تو یہ پھر زیادتی ہے۔ اچھی خبر ہے وہ ہے کہ ہمارے روٹس جو ہیں وہ بحال ہو گئے ہیں یورپ کے لیے، اینڈ وی آر ایکسپیکٹنگ کہ ہمارا اگلا بھی ہوگا۔ اب کے بار یہ سمجھا جا رہا ہے کہ بڈز بہتر ہوں گی اور کمپیٹیٹو ہوگا۔ یہی نہیں، وفاقی وزراء کی ایوان میں عدم شرکت پر حکومت کی اہم ترین اتحادی پیپلز پارٹی نے واک آؤٹ بھی کیا۔ صرف کارروائی ٹالنے کے لیے ادھر آتے ہیں کہ کوئی الٹا سیدھا جواب دے دیا تو ہم کہتے ہیں بس اب وہ گزر گیا، ہم آگے بڑھیں۔ ایک تو وزیروں کو آپ نے بلینک چیک دے دیا کہ ان کے آنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ پارلیمنٹری سیکرٹری ہے تو وہ از ایکول ٹو منسٹر۔ دس از ناٹ دا وے دیٹ یو شوڈ رن دا اسمبلی۔ We find it insulting to sit in a house where we get these kinds of answers where they are supposed to be answerable to this house. They are not supposed to go through motions of being answerable to this house. I'm sorry, but if this is the way we are going to run this house, then we can't be part of it. یقیناً فیض احمد فیض جب باکمال لوگوں کی لاجواب پرواز کا جملہ قومی ایئر لائن کے لیے لکھ رہے ہوں گے تو ان کے ذہن میں ایک لمحے کے لیے بھی یہ نہیں آیا ہوگا کہ ایک ایسا وقت بھی آئے گا کہ پی آئی اے جیسے نیشنل کیریئر کو چلانے کی بجائے، اس پہ فخر کرنے کی بجائے زور اس پر دیا جا رہا ہوگا کہ ہمیں اسے بیچنا ہے۔ پی آئی اے چلانا میرے ذمہ نہیں لگایا گیا، میرے ذمہ پی آئی اے کو ٹھیک کرنا نہیں ہے، میرے ذمہ جو پی آئی اے جس طریقے کی ہے، جس حالت میں ہے، صرف بیچنے کی ذمہ داری ہے۔ پی آئی اے ٹھیک کرنے کی ذمہ داری میری نہیں ہے۔ مجھے تو ایک بہت سارے محکمے دیے گئے کہ یہ حکومتوں سے نہیں چل سکے، یہ پرائیویٹائز کرنے ہیں۔ بقول وزیر نجکاری 830 ارب روپے خسارے والے ادارے پی آئی اے کی نجکاری ملک و قوم کے مفاد میں ہے، جبکہ سابق وزیر نجکاری محمد زبیر کے مطابق پی آئی اے سالانہ 100 ارب روپے کا نقصان کر رہی ہے۔ آج پی آئی اے کے پاس 17 جہاز قابل استعمال ہیں مگر پائلٹس کی تعداد 700 سے بھی زیادہ ہے۔ مگر ایسا نہیں کہ شروع سے ہی معاملات ایسے چل رہے تھے۔ پی آئی اے دنیا کی پہلی ایئر لائن تھی کہ جس نے بوئنگ 707 طیاروں کا استعمال کیا۔ پی آئی اے نے کئی ایئر لائنز کو تشکیل دیا، ان کے عملے کو ٹریننگ اور تربیت دی، اور سب سے معروف ترین ان میں ایمریٹس ایئر لائن ہے۔ ایمریٹس ایئر لائن نے پی آئی اے سے 2 جہاز لے کر 1985 میں اپنے آپریشنز کا آغاز کیا تھا، اور آج ایمریٹس ایئر لائن کے پاس 116 بوئنگ A380 ہیں، 10 بوئنگ 777-200LR اور 123 بوئنگ 777-300ER ہیں۔ رواں سال ایمریٹس ایئر لائن کو ورلڈز بیسٹ ایئر لائن کا ایوارڈ دیا گیا۔ 6.6 ارب ڈالرز کی برانڈ ویلیو کے ساتھ دنیا کی چوتھی بڑی ایئر لائن 250 جہازوں کے ساتھ 80 ممالک کی 152 ڈیسٹینیشنز میں آپریٹ کرتی ہے۔ ایمریٹس ایئر لائن کی سالانہ کل آمدن 33 ارب ڈالر ہے۔ ایمریٹس دنیا کی بہترین ایئر لائن ویسے ہی نہیں بنی، یقیناً وہاں ایسا کوئی وزیر ہوا بازی شاید ہوگا ہی نہیں کہ جو یہ بیان دے سکے۔ پاکستان میں ٹوٹل 860 ایکٹیو پائلٹس ہیں، جس میں سے 262 آؤٹ آف 860 30% آلموسٹ ان کے لائسنسز فیک ہیں، لائسنسز ٹھیک نہیں ہیں، انہوں نے ایگزامز پراپر نہیں دیے، خود نہیں دیے، ان کا وہ فلائنگ ایکسپیرینس نہیں ہے۔ چھانٹ بینٹ کے نتیجے میں 658 ایسے لوگ جن کی ڈگریاں جیلی تھیں، یہ سلسلہ 2008 سے لے کے 2018 تک ہوا کہ 28 پائلٹ ایسے ہیں کہ جن کی ڈگریاں جیلی۔ 19 فروری میں ایک انکوائری بورڈ تشکیل دیا، انکوائری بورڈ میں وہ تعداد بڑھنی شروع ہو گئی۔